वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 7 के लिए सबक नंबर 16 की रिवीजन करवाऊंगी एग्ज़ाम के लिए। वैसे तो मैं ये पूरा ही चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, पर एग्ज़ाम के लिए अलग से रिवीजन करवा रही हूँ ताकि जिन बच्चों की तैयारी नहीं हुई है उनकी क्विक रिवीजन हो सके और एग्ज़ाम से मुतालिक आपको सभी बातें अच्छी तरह से पता चल सके। तो सबक एक नज़्म है और इसका नाम है एक मकड़ा और मक्खी। इसके शायर हैं इकबाल। सभी बच्चे याद रखेंगे कि एग्ज़ाम में नज़्म के शायर का नाम लिखना ज़रूरी होता है। जब तशरीह लिखने के लिए आती है तो याद रखोगे कि एक मकड़ा और मक्खी नज़्म को किसने लिखा है, इकबाल ने। तो यहाँ पर मैं आपको हर बंद की तशरीह लिखना बताऊँगी कि एग्ज़ाम में कैसे लिखनी है। देखो, पहले ये जान लो कि शेर किसे कहते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पहला मिसरा है और ये दूसरा मिसरा है, तो दो मिसरों को मिलाकर एक शेर बनता है और एक से ज़्यादा शेर को अशआर कहते हैं। और जब कभी एक से ज़्यादा अशआर होते हैं तो वो बंद कहलाता है। तो यहाँ पर मैं आपको हर बंद की तशरीह करना बताऊँगी। पहला बंद है, एक दिन किसी मक्खी से ये कहने लगा मकड़ा, इस राह से होता है गुज़र रोज़ तुम्हारा, लेकिन मेरी कुटिया की ना जागी भी किस्मत, भूले से कभी तुमने यहाँ पाँव न रखा, गैरों से ना मिलिए तो कोई बात नहीं है, अपनों से मगर चाहिए यूं खिंच के ना रहना, आ जाओ मेरे घर में तो इज़्ज़त है ये मेरी, वे सामने सीढ़ी है जो मंजूर हो आना। मक्खी ने सुनी बात जो मकड़े की तो बोली, हज़रत किसी नादान को दीजिएगा ये धोखा, इस हाल में मक्खी कभी इस जाल में मक्खी कभी आने की नहीं है, जो आपकी सीढ़ी पे चढ़ा फिर नहीं उतरा। तो सबसे पहले सयाक व सबाक लिखोगे। सयाक व सबाक में नज़्म के शायर का नाम लिखना होता है। अगर एग्ज़ाम में सयाक व सबाक नहीं लिखोगे तो आपके मार्क्स कट होंगे। यहाँ पर लिखोगे, ये बंद नज़्म एक मकड़ा और मक्खी से लिया गया है जिसे इकबाल ने लिखा है। अब तशरीह में लिखोगे, इस बंद में शायर कहता है कि एक दिन एक मकड़ा मक्खी से कहने लगा कि तुम रोज़ाना इस रास्ते से गुज़रती हो, लेकिन भूले से भी मेरे घर नहीं आती, न जाने मेरी किस्मत कब जागेगी और तुम कब मेरे घर आओगी। गैरों से ना मिलो तो कोई बात नहीं, लेकिन अपनों से दूर रहना नहीं चाहिए, अगर तुम मेरे घर आओगी तो मेरी इज्जत बढ़ेगी। देखो वे सामने सीढ़ी जा रही है, अगर दिल चाहे तो आ जाना। मक्खी ने मकड़े की ये सारी बात सुनी और कहने लगी कि किसी ना समझ को ये धोखा दीजिएगा, मैं आपके जाल में नहीं आने वाली, जो आपकी सीढ़ी पर चढ़ा वे कभी नहीं उतरा। अब अगला बंद पढ़कर बताती हूँ। मकड़े ने कहा, वह फरेबी मुझे समझे, तुम सा कोई नाता ज़माने में ना होगा, मंजूर तुम्हारी मुझे खातिर थी, वगरना कुछ फ़ायदा अपना तो मेरा इस मेहनत है, उड़ती हुई आई हो खुदा जाने कहाँ से, ठहरो जो मेरे घर में तो है इसमें बुरा क्या, इस घर में कई तुमको दिखाने की हैं चीज़ें, बाहर से नज़र आती है झोपड़ी सी छोटी सी ये कुटिया, मेहमानों के आराम को हाजिर हैं बिछोने, हर शख्स को सामाये मैसर नहीं होता। मक्खी ने कहा, खैर ये सब ठीक है, लेकिन मैं आपके घर आऊँ ये उम्मीद ना रखना, इन नरम बिछोनों से खुदा मुझे बचाए, सो जाए कोई इन पे तो फिर उठ नहीं सकता। पहले सयाक व सबाक लिखोगे, याद रखना, अगर नहीं लिखोगे तो एग्ज़ाम में मार्क्स कट होंगे। तशरीह में लिखोगे, दूसरे बंद में शायर कहता है कि मकड़े ने फिर मक्खी से कहा, तुम्हारे जैसा बेवकूफ़ दुनिया में कोई ना होगा जो मुझे धोखेबाज समझे, मैं तो आपकी खातिर दावा से करना चाहता था, वरना इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं था। खुदा जाने तुम कहाँ से उड़ती हुई आ रही हो, अगर मेरे घर में ठहर जाओ तो इसमें क्या बुरा है। मेरी ये झोपड़ी बाहर से छोटी सी नज़र आ रही है, लेकिन इसमें कई चीज़ें देखने के काबिल हैं। दरवाज़ों पर बारीक और ख़ूबसूरत पर्दे लगा रखे हैं और दीवारों को आईनों से सजा रखा है। मेहमानों के लिए आरामदेह बिस्तर है और हर शख्स को ये चीज़ मैसर नहीं होती। फिर मक्खी ने जवाब दिया कि ये सब बातें आपकी ठीक है, लेकिन मुझसे ये उम्मीद ना रखना कि मैं आपके घर आऊँगी, खुदा मुझे आपके नरम बिस्तर से बचाए, जो इन पर सो जाए तो फिर कभी उठ ना पाए। अगला बंद है, मकड़े ने कहा, दिल में हंसी बात जो उसकी, फांसो उसे किस तरह ये कमबख्त है दाना, सो काम खुशामद से निकलते हैं जहाँ में, देखो जिसे दुनिया में खुशामद का है बंदा। ये सोच के मक्खी से कहा, उसने बड़ी भी, अल्लाह ने बख्शा है बड़ा आपको रुतबा,
ہوتی ہے اسے آپ کی صورت سے محبت، ہو جس نے کبھی ایک نظر آپ کو دیکھا۔ آنکھیں ہیں کہ ہیرے کی چمکتی ہوئی کنیاں، سر آپ کا اللہ نے کلگی سے سجایا۔ یہ حسن، یہ پوشاک، یہ خوبی، یہ صفائی، پھر اس پہ قیامت ہے یہ اڑتے ہوئے گانا۔ مکھی نے سنی جب یہ خوشامد تو پسیجی، بولی کہ نہیں آپ سے مجھ کو کوئی کھٹکا، انکار کی عادت کو سمجھتی ہوں برا میں، سچ یہ ہے کہ دل توڑنا اچھا نہیں ہوتا۔ یہ بات کہی اور اڑی اپنی جگہ سے، پاس آئی تو مکڑے نے اچھل کر اسے پکڑا، بھوکا تھا کئی روز سے اب ہاتھ آئی، آرام سے گھر بیٹھ کر مکھی کو اڑایا۔ تو پہلے کیا لکھو گے؟ سیاق و سباق، پھر تشریح۔ تو تشریح میں کیا لکھو گے؟ تیسرے بند میں مکڑا سوچ رہا ہے کہ کس طرح اس کمبخت سمجھدار کو اپنے دل میں پھانسوں۔ اس دنیا میں ہر کام خوشامد سے نکلتا ہے، جس کو دیکھو خوشامد کا بنتا ہے۔ یہ سوچ کر مکڑا مکھی سے کہنے لگا، بڑی بھی اللہ نے آپ کو بڑی عزت بخشی ہے، جو آپ کو ایک نظر دیکھتا ہے آپ سے محبت کرنے لگتا ہے۔ آپ کی آنکھیں ہیرے کی کنی کی طرح چمکتی ہوئی ہیں، اللہ نے آپ کے سر پر ایک تاج رکھا ہے اور خوبصورت لباس دیا ہے، اور اڑتے ہوئے گانا قیامت ڈھاتا ہے۔ مکھی نے جب اپنی یہ تعریف سنی تو خوش ہو کر بولی کہ مجھے آپ سے کوئی خطرہ نہیں ہے، کسی کا دل توڑنا اور منع کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا۔ یہ کہہ کر جب اپنی جگہ سے اڑ کر مکھی مکڑے کے پاس گئی تو مکڑے نے اچھل کر اسے پکڑ لیا، اور وہ کئی روز سے بھوکا تھا، آرام سے گھر بیٹھ کر مکھی کو کھایا۔ تو اس طرح سے میں نے ایگزام میں آپ کو ہر بند کی تشریح لکھنی بتا دی ہے۔ اب اس نظم کا مرکزی خیال ہے، کیونکہ کسی بھی نظم کا مرکزی خیال آپ سے اپنے لفظوں میں لکھنے کے لیے آ سکتا ہے۔ مرکزی خیال کا مطلب ہے کہ اس نظم کے اندر جو بھی مورل ایجوکیشن، جو بھی سندیش، جو بھی پیغام دیا گیا ہے اسے 2-3 لائنوں کے اندر لکھنا۔ تو مرکزی خیال میں لکھو گے، اقبال نے اس نظم میں بڑی خوبی سے خوشامد پسندی کے انجام سے لوگوں کو آگاہ کیا ہے، اور نصیحت کی ہے کہ چکنی چپڑی باتوں میں ہرگز نہیں آنا چاہیے۔ جو شخص ان کی باتوں میں آئے گا تو مکھی کی طرح مکڑے کے جال میں پھنس جائے گا۔ اب اس سبق کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، پڑھ کر بتاتی ہوں کہ ایگزام میں کیسے لکھو گے۔ سوال نمبر 1، مکڑا مکھی کو اپنے گھر کیوں بلانا چاہتا تھا؟ جواب، کیونکہ مکڑا کئی دن سے بھوکا تھا، اس لیے وہ مکھی کو اپنے گھر بلا کر کھانا چاہتا تھا۔ سوال 2، جو آپ کی سیڑھی پہ چڑھا پھر نہیں اترا سے کیا مراد ہے؟ جواب، اس سے مراد ہے کہ جو اس کے گھر جاتا ہے واپس لوٹ کر نہیں آتا۔ سوال 3، مکھی نے مکڑے کو فریبی کیوں کہا؟ جواب، مکھی نے مکڑے کو فریبی اس لیے کہا کیونکہ وہ دھوکے سے مکھی کو اپنے گھر بلانا چاہتا تھا۔ سوال نمبر 4، مکڑے نے گھر کی کیا کیا خوبیاں بیان کی؟ جواب، مکڑے نے اپنے گھر کی یہ خوبیاں بیان کی ہیں کہ میرے دروازے پر باریک پردے اور دیواروں پر آئینے لگے ہوئے ہیں۔ سوال 5، مکھی مکڑے کی باتوں میں کس طرح آ گئی؟ جواب، مکھی مکڑے کی خوشامد اور اپنی تعریف سن کر ان کی باتوں میں آ گئی۔ اب ہے گرامر سے ریلیٹڈ متضاد الفاظ۔ عزت کا ذلت، نادان کا دانا، آرام کا تکلیف، محبت کا نفرت، انکار کا اقرار، منظور کا نامنظور، فائدے کا نقصان، حاضر کا غائب، خوبی کا خامی۔ املا درست کرنا ہے، یعنی کہ کریکٹ اسپیلنگ لکھنی ہے۔ تو یہاں پر غلط والی ہیں اور ادھر کی سائڈ صحیح ہے۔ تو قسمت کی اسپیلنگ میں چھوٹے کاف کی جگہ بڑا کاف آتا ہے، منظور میں جیم کی جگہ زوئیں آتا ہے، کلگی میں گاف کی جگہ قین آتا ہے، صفائی میں سین کی جگہ سواد آتا ہے، عزت میں جیم کی جگہ زے آتا ہے، خاطر میں کھے کی جگہ قے آتا ہے، حسن میں دو چشمی ہے کی جگہ ہے آتا ہے، عادت میں بڑے الف کی جگہ این آتا ہے، قیامت میں چھوٹے کاف کی جگہ بڑا کاف آتا ہے۔ اب یہاں پر ہے اشعار مکمل کرنے ہیں۔ تو ایگزام میں کسی بھی نظم کے اشعار مکمل کرنے کے لیے آ سکتے ہیں، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ ایک دن مکھی سے یہ کہنے لگا مکڑا، اس راہ سے ہوتا ہے گزر روز تمہارا۔ مکھی نے سنی بات جو مکڑے کی تو بولی، حضرت کسی نادان کو دیجیے گا یہ دھوکا، یہ حسن، یہ پوشاک، یہ خوبی، یہ صفائی، پھر اس پہ قیامت، یہ ہے اڑتے ہوئے گانا۔ مکھی نے کہا، خیر سب ٹھیک ہے لیکن میں آپ کے گھر آؤں یہ امید نہ رکھنا، بھوکا تھا کئی روز سے اب ہاتھ جو آئی، آرام سے گھر بیٹھ کر مکھی کو اڑایا۔ اب ہے لفظوں کا جملوں میں استعمال۔ گزر، میں ادھر سے روز گزرتی ہوں۔ منظور، مجھے تمہاری یہ بات منظور ہے۔ نادان،
नादान इंसान से दूर रहना चाहिए। फरेबी इंसान का अंजाम ख़राब होता है। बारीक, ये कपड़ा बहुत बारीक है। आराम, काम करने के बाद आराम ज़रूरी है। खुशामद से इंसान का बड़े से बड़ा काम निकल आता है। मुहावरों का जुमलों में इस्तेमाल करना है। पहला लफ्ज़ है किस्मत जागना। ख़जाना मिलने से लाला की किस्मत जाग गई। पाँव रखना, मक्खी ने मकड़े के घर पाँव न रखा। खिंच के रहना, मक्खी मकड़े से खिंच कर रहती थी। दिल तोड़ना, कभी किसी का दिल नहीं तोड़ना चाहिए। दिल पसीजना, मकड़े की बात सुनकर मक्खी का दिल पसीज गया।